नाज़रीन, मौलाना फजलुर रहमान बदसतूर बज़द हैं कि हुकूमत छोड़ने के उनके फैसले में किसी किस्म की तब्दीली नहीं हो सकती। मौलाना का कहना है कि इस किस्म के फैसले करने का वक्त अब जाता रहा। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और PMLQ दोनों एक अबहाम का, एक कंफ्यूजन का शिकार हमें नजर आती हैं। अभी लगता है कोई फैसला जो है वो नहीं हो पा रहा। लेकिन एक अहम डेवलपमेंट हमने देखी कि जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप और जमात इस्लामी तहफ़्फ़ुज़ नामूस रसालत कॉन्फ्रेंस में इकट्ठे नजर आए, जहां 24 दिसंबर से मुल्क भर में एक हिमागीर तहरीक चलाने का फैसला किया गया। नाज़रीन, याद रहे कि काजी हुसैन अहमद हमेशा कहते रहे कि मौलाना फजलुर रहमान को हुकूमत छोड़नी चाहिए। जरूरत इस चीज की है कि राइट ऑफ द सेंटर, दाएं बाजू की जमातों का मुत्तहिदा मजलिस अमल की तर्ज पे एक अलायंस पाकिस्तान में होना चाहिए। आज की सूरत हाल की क्या अहमियत है, सियासी ऊंट किस करवट बैठने को जा रहा है, ये हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियोज में तशरीफ रखते हैं जनाब शेख रशीद अहमद साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। मुझे कराची से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा ज्वाइन कर रही हैं शर्मिला फारूकी साहिबा। मुझे लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं PMLQ के रहनुमा कामिल अली आगा साहब, और मुझे लाहौर ही से ज्वाइन कर रहे हैं जमात इस्लामी के रहनुमा जनाब फरीद पराचा साहब। डिस्कशन का आगाज नाजरीन मैं स्टूडियो से करूंगा, लेकिन सबसे पहले नाजरीन मैं आपको एक क्लिप दिखाता हूं जिसमें मौलाना फजलुर रहमान, काजी हुसैन अहमद और मुनव्वर हुसैन इकट्ठे नजर आते हैं। किसी को इस बात की इजाजत नहीं देंगे कि वो पाकिस्तान की सरजमीन पर नामूस रिसालत के साथ खेल सके। पैगंबर इस्लाम और तमाम अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम के नामूस की जंग हर फोरम पर लड़ी जाएगी। हुक्मरान अपनी पोजीशन वाज़ेह करे, वरना जिल्लतआमेज़ अंजाम के लिए तैयार हो जाए। इजलास फैसला करता है कि 24 दिसंबर बरोज़ जुमा पूरे मुल्क में मसाजिद की सतह पर एहतजाज होगा और हर शहर में मुजाहरे किए जाएंगे। 31 दिसंबर को मुल्क भर में आम हड़ताल की जाएगी और 9 जनवरी को कराची में अज़ीमुश्शान और फ़क़ीदुल मिसाल जलसा आम और मुजाहरा होगा, जिसमें तमाम मरकज़ी कायदीन शिरकत करेंगे और फिर उसके बाद मरकज़ी कमेटी मुशावरत के साथ आइंदा का लाया अमल तय करेगी। नाज़रीन, अभी आपने सुना मौलाना फजलुर रहमान को जो हिमागीर तहरीक की बात कर रहे थे। 24 दिसंबर से 31 तारीख को मुल्क भर में हड़ताल की बात कर रहे थे। इस अहमियत इसकी नाज़रीन ये है कि जमात इस्लामी और जमीयत उलमा इस्लाम हमें दोबारा एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठे नज़र आ रहे हैं। मैं ज़रा यहीं से बात का मैं आगाज़ करता हूँ। शेख साहब, ये ठीक है कि ये बात इन्होंने सियासत की नहीं की है, इन्होंने बात कोई हुकूमत की नहीं की है, लेकिन एक प्लेटफॉर्म पे दोनों हमें इकट्ठे नजर आते हैं। इसकी कोई इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल सिग्निफिकेंस आपको नजर आ रही? लेकिन पाकिस्तान में कोई तहरीक उस वक्त तक कामयाब नहीं हो सकती जिस वक्त तक उसे निज़ाम मुस्तफ़ा का, नामूस रसालत का, इस्लाम की सरबुलंदी का, इवन पाकिस्तान की बुनियाद और पाकिस्तान का वजूद जो है उसकी तह में, उसकी बुनियाद में पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह रखा गया। और ये सारी डेट्स एक दिन नहीं निकली हैं। और अभी 19 तारीख को मुझे खबर है कि MQM जो है वो प्राइम मिनिस्टर को मिलने जा रही है। ये मैं आपकी इत्तला के लिए, मेरे कान में अभी भनक पड़ी है कि 19 दिसंबर को फारूक सत्तार साहब ने वक्त लिया है प्राइम मिनिस्टर से। अगर खबर ये दुरुस्त है तो 24 से पहले अभी MQM जल्दी नहीं करेगी, क्योंकि पहले वो जब बहुत ज़्यादा करीब आई और उसकी छाती धागे को लगने के करीब हुई तो बहुत सारे लोग पीछे, उन्होंने देखा तो पीछे मौजूद नहीं थे। इसलिए अब उनकी स्ट्रेटजी ये है कि दूसरे लोग अब पहले जंप करें, वो आखिर में छलांग मारेंगे और वो अपने ज़ोरदार मुतालबे लेकर जाएंगे प्राइम मिनिस्टर के पास, और CD भी लेके जाएंगे जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब की। और जो सियासत गर्म होने जा रही है उसकी बेसिक वजह मोहित साहब जो बहुत खौफनाक अलार्मिंग है, वो है कि फाइनेंशियल कंडीशन मेल्ट डाउन होना शुरू हो गई है। हर रोज 2 अरब रुपया स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान छाप रहा है। मैं फिर दोहराना चाहता हूं आपके प्रोग्राम में, ये इत्तला की बुनियाद पर दे रहा हूं कि 2 अरब रुपया हर रोज छापे जा रहे हैं स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में, और जितने हमारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हैं वो भी महीने में बिलियन का लॉस करने जा रहे हैं।
سو یہ جہاز جو ہے یہ فائنینشلی ٹکراؤ کی طرف گامزن ہے، اور ممکن ہے کہ اس میں سے جہاز کے ٹکرانے سے پہلے اس ملک کی اس وقت کی جو فائنینشیل ٹیم ہے وہ بھی جہاز سے کود پڑے۔ اچھا ذرا میں فرید پراچا صاحب کو لاہور میں ٹچ کروں، کامل علی آغا صاحب بھی سن رہے ہیں مجھے، اور ساتھ ہی شرمیلا فاروقی صاحبہ بھی سن رہی ہیں۔ پراچا صاحب، ہم ہمیشہ سنتے چلے آئے کہ قاضی حسین احمد یہ کہتے تھے کہ جمعیت علماء اسلام کو مولانا فضل الرحمان کو حکومت سے الگ ہو جانا چاہیے، پاکستان میں ضرورت ہے اس چیز کی شدید کہ ایم ایم اے کی طرز پہ، متحدہ مجلس عمل کی طرز پہ دائیں بازو کی جماعتوں کا، مذہبی جماعتوں کا ایک الائنس ہونا چاہیے تاکہ پاکستان کی جو پالیٹکس ہے اس میں ایک، اور بیرونی یہاں پہ اثر و رسوخ ہے، یہاں جو بیرونی مداخلت ہے اس کے خلاف ایک محاذ کھڑا کیا جائے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ ایسی گھڑی آ گئی ہے، ایسا وقت آ گیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا جو فیصلہ ہے اس لحاظ سے تو کہہ سکتے ہیں کہ یہ دیر آید درست آید ہے، لیکن اس معاملے میں جو ایک اصولی بنیادوں کے اوپر جس وقت آنا چاہیے تھا، مثلا ڈرون حملے ہو رہے ہیں، اور اس سال کے دوران یا یہ 2-3 سالوں کے دوران جب سے وہ اس حکومت کے پارٹنر بنے تھے، 220 ڈرون حملے جو ہیں وہ اس دوران ہوئے ہیں، اور اسی طرح سے دیگر موضوعات ہیں جن میں یہی توہین رسالت کے قوانین کے سلسلے میں ایک عالمی دباؤ ہے، اور دیگر عنوانات ہیں، ڈاکٹر عافیہ کا معاملہ ہے، بہت سارے دوسرے موضوعات ہیں۔ تو ہم جب سے یہ بات کر رہے ہیں یا قاضی صاحب کر رہے ہیں یا دینی جماعتیں کر رہی ہیں، وہ یہ ہیں کہ جی آپ ان باتوں میں اس حکومت کی ساتھ شریک بننے کے اور تعاون کرنے کے بجائے آپ کو باہر آنا چاہیے۔ یہ وہ بنیاد ہوگی کہ جس پہ پھر دینی جماعتیں اکٹھی ہو سکیں گی۔ دینی جماعتوں کو اکٹھا ہونا چاہیے۔ یہاں میں یہ بات بھی عرض کر دوں، آپ نے رائٹ اور لیفٹ کی بات کی ہے، اب رائٹ اور لیفٹ کی بات نہیں ہے، اب رائٹ اور رانگ کی بات ہے۔ یعنی جو صحیح ہیں، جو کرپشن کے خلاف ہیں، جو پاکستان کی سالمیت اور تحفظ کے علم بردار ہیں، جو ڈرون حملوں کے مخالف ہیں، جو امریکہ کی جارحیت کے مخالف ہیں، جو پاکستان کو امریکی کالونی بنانے کے مخالف ہیں، ان کو اکٹھا ہونا چاہیے۔ تو اس بنیاد کے اوپر، اس بنیاد پہ یہ چیز ایک اچھی پیش رفت ہے، اگر وہ باہر آئے ہیں تو یہ بات آگے چل سکتی ہے۔ نہیں پراچا صاحب، جب ہم آج بڑے عرصے کے بعد قاضی حسین احمد کو، مولانا فضل الرحمان کو اور منور الحسن صاحب کو ایک ہی پلیٹ فارم میں اکٹھے دیکھتے ہیں، ایک دفعہ پھر ان کو ناموس رسالت کے حوالے سے ایک تحریک چلاتے دیکھتے ہیں، ہڑتال کا مطالبہ کرتے دیکھتے ہیں، کیا ہم سمجھیں کہ پولیٹیکل اکوموڈیشن بھی ہو رہی ہے؟ کیا یہ جماعتیں سیاسی طور پہ ایک دوسرے کے قریب آ رہی ہیں؟ یہ جو ایک ایجنڈا ہے نا جی، اس پہ تو پہلے دن سے ہی دینی جماعتیں، چاہے وہ اقتدار میں تھیں یا باہر تھیں یا کسی بھی مسلک کے ساتھ تعلق رکھتی ہیں، وہ اس پہ متحد ہیں، متفق ہیں، اور اس سلسلے میں یہ آج ان کے حکومت سے نکلنے کے بعد کوئی میٹنگ نہیں ہوئی، اس سے پہلے یہ اجلاس جو ہے وہ ہو چکے ہیں، جس میں مولانا فضل الرحمان صاحب بھی تھے اور قاضی حسین احمد بھی، اور اسی طرح منور حسن بھی اور دیگر رہنما بھی۔ تو اس بارے میں تو ہم اکٹھے ہیں، اور اسی طرح دینی ایشوز کے اوپر اکٹھے ہونے کی طلب اور جستجو ایک طویل عرصے سے موجود ہے کہ جتنے بھی اس ملک میں ایک سیکولر طبقے کی طرف سے کچھ دباؤ آ رہے ہیں اور پاکستان کی جو اسلامی تشخص ہے اس کے منافی اقدامات ہو رہے ہیں، تو اس کا راستہ روکا جائے، اور یہ ساری قوتوں کو مل کے روکنا چاہیے۔ یہ صرف دینی جماعتوں کا ہی موضوع نہیں ہے، یہ ان تمام جماعتوں کا بھی موضوع ہے کہ جو اسلام کو اپنا دین کہتے ہیں یا جو یہ اسلام کے نام کے